दोस्तों, आज से ठीक 73 बरस कबल यानी 15 जून 1948 को झुलसा देने वाली गर्मी थी। शुमाल मगरबी सरहदी सूबे जो आज मौजूदा खैबर पख्तूनख्वा है, उसके जनूबी अजला बन्नू और डेरा इस्माइल खान वगैरह में ज़्यादातर किसान गंदम और चने की फसलों की कटाई मुकम्मल कर चुके थे। अब उनकी नज़रें उस रास्ते पर टिकी थीं जहां से खुदाई खिदमतगार तहरीक के बानी खान अब्दुल गफ्फार खान को, जिन्हें बाचा खान के नाम से जाना जाता है, उनके इलाके में दाखिल होना था। मैं हूं मोहम्मद ज़ीशान और आप देख रहे हैं क्रेडिबल आसी यूट्यूब चैनल। दोस्तों, हमारे 1000 सब्सक्राइबर पूरे करने में हमारा साथ दें और वीडियो की हौसला अफजाई के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें और साथ ही बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें। दोस्तों, बाचा खान का मामूल ये था कि हर साल जून और जुलाई के महीनों में सूबा सरहद के जनूबी अजला का दौरा करते थे और खुदाई खिदमतगार तहरीक के कारकुनों से मिलते और अपनी सियासी पैगाम उन तक पहुंचाते, और हर साल की तरह उस साल भी कारकुन बाचा खान के मुंतजिर थे। मगर अपने कायद से मिलने के मुंतजिर इन कारकुनों की उम्मीदों पर उस वक्त औस पड़ी जब उन तक ये खबर पहुंची कि बाचा खान को उनके साथियों समेत कोहाट के अहमदी बांडा में हिरासत में ले लिया गया है। कारकुनों को यह भी बताया गया कि गिरफ्तारी के अगले ही रोज उन्हें नेक चलन का सर्टिफिकेट ना देने पर 3 साल की कैद भी सुना दी गई है और सूबा बदर करके पंजाब की जेल में मुंतकिल कर दिया गया है। अवामी नेशनल पार्टी के सेक्रेटरी जनरल मियां इफ्तिखार हुसैन बताते हैं कि बाचा खान को कोहाट में गिरफ्तार किया गया तो उन पर कोई जुर्म साबित नहीं हो पा रहा था, जबकि सरकार ने जिन इल्जामात के तहत उनकी गिरफ्तारी जाहिर की थी उसका कोई ठोस सबूत भी नहीं था। मियां इफ्तिखार के मुताबिक चूंकि कानून की रूह से अदालत मुल्जिम को सरकारी बयान की बुनियाद पर सजा नहीं दे सकती थी, इसलिए उस वक्त की हुकूमत ने कबायली इलाकों में उस वक्त नाफिज कानून फ्रंटियर क्राइम्स रेगुलेशंस यानी FCR का सहारा लिया और गिरफ्तारी के अगले ही दिन उन्हें सरसरी समाअत के बाद 3 साल कैद की सजा सुना दी गई। मियां इफ्तिखार का कहना है कि कुछ रोज बाद 3 साल की सजा को बढ़ाकर 5 साल कर दिया गया। उस कैद के बारे में उन्होंने खुद वली खान से सुना कि ये सजा 5 साल 5 महीने और 5 दिन थी, और यही नहीं, सजा मुकम्मल होने के बाद बाचा खान को मजीद वक्त के लिए रावलपिंडी रेस्ट हाउस में नजरबंद कर दिया गया। मियां इफ्तिखार का कहना है कि ये एक ऐसी हरकत थी जिसमें गिरफ्तार पहले किया गया और मुबैना जुर्म बाद में गढ़ा गया। ऐसी बहुत सी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियां थीं जो बाचा खान ने सही मगर अपने अदम तशद्दुद के फलसफे को एक लम्हे के लिए भी हाथ से जाने नहीं दिया और ना ही अपने पैरोकारों को उसकी इजाजत दी। खुदाई खिदमतगार तहरीक पर पाबंदी का ऑर्डिनेंस जारी किया गया। बात 15 जून को होने वाली बाचा खान की गिरफ्तारी या उन्हें सजा देने पर ना रुकी। वली खान अपनी किताब खुदाई खिदमतगार तहरीक में लिखते हैं कि अगले ही माह 4 जुलाई को हुकूमत ने एक ऑर्डिनेंस के जरिए खुदाई खिदमतगार तहरीक को गैर कानूनी करार दिया और पख्तून के नाम से शाया होने वाले रिसाले के अजरा पर पाबंदी भी आयद कर दी। वो लिखते हैं कि खुदाई खिदमतगार और उन लोगों को पाकिस्तान, इस्लाम और कौम का गद्दार करार दिया गया जो सियासी फ्रंट पर हुकूमत की मुखालफत कर रहे थे, जबकि इन इकदामात को कानूनी जवाज बनाकर पेश करने के लिए जो ऑर्डिनेंस जारी किया गया उसमें उस बात पर भी पाबंदी आयद कर दी कि ऐसे संगीन जराइम के तहत गिरफ्तार या नजरबंद होने वाले अफराद किसी अदालत को अपनी सफाई या वजाहत पेश नहीं कर सकते, जबकि ऐसे अफराद की मनकूला और गैर मनकूला जायदाद सरकार जब्त करने का हक महफूज रखती है। बाचा खान की गिरफ्तारी और खुदाई खिदमतगार तहरीक के कारकुनों और रहनुमाओं की नजरबंदियों का शदीद रद्द अमल हुआ।
باچا خان کے بھائی ڈاکٹر خان نے ان کارروائیوں کے خلاف بابڑا نامی علاقے میں احتجاجی جلسے کے انعقاد کا اعلان کیا، مگر انہیں گرفتار کر لیا گیا۔ ڈاکٹر خان کی گرفتاری کے باوجود وقت مقرر پر یعنی 12 اگست 1948 کو ہزاروں افراد بابڑا میں اکٹھے ہوئے۔ اس وقت کی حکومت کے مطابق اس ہجوم کو منتشر کرنے کے لیے سیکیورٹی اداروں نے کارروائی کی اور فائرنگ کے نتیجے میں 2 درجن کے لگ بھگ افراد ہلاک ہوئے، جبکہ خدائی خدمت گاروں کے دعوے کے مطابق اس روز ہونے والی ہلاکتوں کی تعداد 600 کے قریب تھی۔ اس بڑے واقعے کے بعد صوبہ سرحد کے وزیر اعلیٰ خان عبد القیوم خان نے چوک یادگار میں تقریر کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے بابڑا میں خدائی خدمت گاروں کو بھی سبق دیا جسے وہ زندگی بھر یاد رکھیں گے۔ میں نے بابڑا میں دفعہ 144 نافذ کر دی تھی۔ جب لوگ منتشر نہیں ہوئے تو تب ان پر فائرنگ کی گئی۔ وہ خوش قسمت تھے کہ پولیس کے پاس اسلحہ ختم ہو گیا، ورنہ وہاں سے ایک بھی آدمی بچ کر نہ جاتا۔ یہ انگریزوں کی نہیں، مسلم لیگ کی حکومت ہے اور اس حکومت کا نام قیوم خان ہے۔ خدائی خدمت گار ملک کے غدار ہیں، میں ان کا نام و نشان مٹا دوں گا۔ اس تمام تر صورتحال کے باوجود باچا خان نے عدم تشدد کا علم بلند کیے رکھا۔ ولی خان اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ خدائی خدمت گاروں کو دوہری مشکلات کا سامنا تھا۔ وہ پختون تھے، بدلہ لینا ان کی سرشت میں شامل تھا اور صوبہ سرحد میں اسلحہ ملنا کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا۔ وہ لکھتے ہیں کہ بس مسئلہ ایک ہی تھا کہ اگر وہ تشدد کی راہ پر گامزن ہوتے تو اپنے رہبر باچا خان کے عدم تشدد کے فلسفے کی خلاف ورزی کے مرتکب ٹھہرتے، مگر دوسری جانب اپنی بے توقیری بھی انہیں اشتعال دلا رہی تھی۔ ایسے ہی خدائی خدمت گاروں میں کوہاٹ کی تحصیل کرک کے عبد الغفار تھے۔ ان کے بارے میں لکھا گیا ہے کہ انہیں برہنہ کر کے دیگر کارکنوں کے ہمراہ بازاروں میں گھمایا گیا تاکہ وہ دوبارہ خدائی خدمتگار تحریک کا نام نہ لیں۔ ولی خان اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ جب وہ جیل سے رہا ہو کر واپس آئے تو کرک کے عبد الغفار کا وہ خط ان کا منتظر تھا جو انہوں نے اپنی خودکشی سے قبل باچا خان کے نام بطور معافی نامہ ارسال کیا تھا۔ عبد الغفار نے لکھا کہ آپ کے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ عدم تشدد پر کاربند رہوں گا اور جو کچھ بھی ہو یہ فلسفہ نہیں چھوڑوں گا۔ اس دوران کوڑے کھائے، جائیدادیں ضبط ہوئیں، لیکن قیوم خان کے پارٹی کارکن پولیس کے ساتھ ہمارے گھروں میں آتے ہیں اور ہماری ہت کرتے ہیں۔ میرا بھی جی چاہتا ہے کہ قیوم خان سمیت سب کو قتل کروں، لیکن آپ کا فلسفہ عدم تشدد میرے آڑے آتا ہے۔ اس لیے اللہ سے خودکشی کے حرام ہونے پر اور آپ سے اپنی برداشت ختم ہونے پر ہاتھ جوڑ کر معافی مانگتا ہوں، کیونکہ اب یہ سب برداشت نہیں ہوتا۔ یہ خط تحریر کرنے کے بعد خدائی خدمتگار عبد الغفار نے خود کو گولی مار کر خودکشی کر لی تھی۔ اگر یہ کہا جائے کہ تقسیم بر صغیر سے قبل اور پاکستان بننے کے بعد اس خطے میں جن رہنماؤں پر سب سے زیادہ خداری کے فتوے لگے، جلا وطن ہوئے اور لمبے عرصے تک جیلیں کاٹی، ان میں باچا خان کا نام سر فہرست ہے، تو شاید ایسا بے جا نہ ہو۔ تاریخ 4 سدہ سمیت کئی کتابوں کے مصنف ڈاکٹر سہیل خان باچا خان کی طویل قید کے حوالے سے اپنے مقالے میں لکھتے ہیں کہ باچا خان کو پہلی بار اپریل 1999 میں انگریز نے ریوولٹ ایکٹ کے خلاف ورزی پر گرفتار کیا۔ وہ لکھتے ہیں کہ تیسری بار انہیں دسمبر 1921 میں اماتزئی کے آزاد سکول میں بچوں کے لیے فٹ بال گراؤنڈ بناتے ہوئے گرفتار کیا گیا۔ چوتھی بار انہیں نہکی کے مقام پر اپریل 1930 میں جلسے کے لیے پشاور جاتے ہوئے گرفتار کیا گیا۔ پانچویں بار انہیں دسمبر 1931 میں گرفتار کیا گیا، جبکہ ساتویں بار انہیں اس وقت گرفتار کیا گیا جب کانگریس کی ورکنگ کمیٹی نے ہندوستان چھوڑ دو تحریک کا اعلان کیا۔ ڈاکٹر سہیل کی تحقیق کے مطابق ان 7 گرفتاریوں کا دورانیہ 14 سال 6 ماہ اور 9 دن بنتا ہے جو پاکستان بننے سے پہلے کا ہے، اور گرفتاریوں کا یہ سلسلہ پاکستان بننے کے بعد بھی دہرایا گیا، اور وہ 12 مختلف مواقعوں پر گرفتار ہوئے، اور کل ملا کر گرفتاریوں کا یہ دورانیہ 39 سال بنتا ہے۔
पाकिस्तान बनने के बाद वो पहली बार 15 जून 1948 को गिरफ्तार हुए। शायद यही वजह है कि नेल्सन मंडेला ने कहा था कि उन्होंने हुर्रियत का सबक बाचा खान से सीखा था। डॉक्टर सुहेल खान अपनी तहकीक की बुनियाद पर दावा करते हैं कि इसमें कोई हकीकत नहीं कि बाचा खान ने अदम तशद्दुद का फलसफा गांधी जी से लिया, क्योंकि जब बाचा खान 1919 में फलसफा पेश कर रहे थे तो गांधी जनूबी अफ्रीका में थे। वली खान ने अपनी किताब में लिखा कि गांधी ने 1939 में बाबड़ा में अपनी पहली तकरीर की तो उस वक्त वहां पर 60-70 हजार लोग मौजूद थे और उस जगह तकरीर करते हुए गांधी ने कहा था कि हिंदुस्तान में अदम तशद्दुद का फलसफा चलाना कोई मुश्किल काम नहीं, क्योंकि वहां के लोग वैसे भी तशद्दुद से घबराते थे, लेकिन वो ये मौजज़ा देखने 4 सदा आए हैं ताकि अपनी आंखों से देख सकें कि बाचा खान ने इस कौम यानी पख्तून को कैसे आदम तशद्दुद पर तैयार किया, जो असले से भी लेस थे, जज्बाती भी थे और उनको रोका जाना भी आसान नहीं था। 1988 में वफात पाने वाले बाचा खान को उनकी वसीयत के मुताबिक अफगानिस्तान के शहर जलालाबाद में दफनाया गया, एक ऐसे वक्त में जब जलालाबाद में जंग जारी थी। दोनों फरीकैन ने बाचा खान की तदफीन के लिए बाज़ाब्ता तौर पर जंग बंदी का ऐलान किया ताकि तदफीन का अमल मुकम्मल हो सके। दोस्तों, वो कौन था सीरीज में हमने बात की बाचा खान के बारे में। मजीद वीडियोस के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें।